बड़ी वारदात डाल दी गई। हुआ यह कि अगले दिन यानी मंगल के दिन 28 मई को साइफर केस लगा हुआ था, आप सब जानते हैं, और इस हफ्ते बड़े अहम केसेस हैं और उसमें नज़र आ रहा है कि इमरान खान के लिए रिलीफ है। जिस तरह सब केसेस में आपने देखा प्रोसीडिंग्स जिस तरह से हुई, उनमें इद्दत केस भी है, उसका फैसला आना है 29 को। इसके अलावा ऑडियो लीक्स का मामला है, उसके साथ साथ आप देखिए कि तौहीन अदालत का मामला है, और इसके अलावा जनाब 30 को नैब केस में सुप्रीम कोर्ट में इमरान खान साहब की पेशी है और वो ख़ुद अब बात करना चाहते हैं। अब अलग बात है कि जी वो आना तो चाहते हैं लेकिन उनको वीडियो लिंक के ज़रिए ही लाया जाएगा, फिर उनकी आवाज़ पिछली दफ़ा नहीं थी, ये चीज़ें हैं। फिर 31 मई को है अल-कादिर ट्रस्ट केस। तो हर एक के लिए आप देखिए हुकूमत ने किस तरह से गेम डाली है कि नज़र आ रहा था कि साइफर केस तो ठुस हो रहा है और 28 तारीख को फाइनल आर्गूमेंट्स चंद घंटे के 1 डेढ़ 2 घंटे में, और उसके बाद फिर फैसला आ भी सकता है मुख्तसर और महफूज भी हो सकता है। सबके सामने है प्रोसीडिंग्स में जो कुछ हुआ और जिस तरह के सवाल हुए, तहक़े लगे कि साइफर अभी तक किसी ने नहीं देखा, वो गवाहान की तरह है, कुछ समझ नहीं आ रही थी हुकूमत को क्या करें, और फिर जिन्होंने केस साबित करना था वही भाग रहे थे। तो अब 28 मई से यानी जब केस सुना जाना था जिस सुबह को, उससे कुछ घंटे पहले, आप कह लें 16, 18, 14 घंटे पहले कह सकते हैं क्योंकि हियरिंग तो कल थी, हुआ यह कि ऑर्डिनेंस पर ऑर्डिनेंस आ गए, ऑर्डिनेंस पर ऑर्डिनेंस आ गए। पहले जनाब के जी 28 मई की छुट्टी का कह दिया गया। अब ये मियां नवाज शरीफ साहब की रिलॉन्चिंग की कोशिश है कि जी वो सदर बनेंगे, बिला मुकाबला सदर बनेंगे, शाम 4 बजे बनेंगे। राना सनाउल्लाह साहब प्रेस कॉन्फ्रेंस करने आ गए, इससे पहले ताता राणा ने की, फिर जनाब आपने देखा कि मोहसिन नकवी साहब के साथ अली मीर गंडापुर आए। चक्कर क्या है? चक्कर ये है कि हुकूमत बंद गली में जा चुकी थी। अब इन्होंने एक अजीबोगरीब जुगाड़ लगाई है 28 मई की छुट्टी की कि जी अब साइफर केस जो है वो ना सुना जाए, कॉज लिस्ट कैंसिल हो जाएगी, वो केस आगे चला जाएगा, फिर कुछ दिन मिल जाएंगे। अच्छा, अब कुछ दिन मिलने के चक्कर में इन्होंने किया क्या है? 2-3 और काम किए हैं। एक ये किया है कि ऑर्डिनेंस लाकर, नैब तरमीमी ऑर्डिनेंस मजीद लाकर, इन्होंने पहले खुद को बचाने के लिए किया था कि जी कोई भी अफसर जो सही केस साबित नहीं कर सकेगा 5 साल सजा होगी, उसको कर दिया 2 साल। लेकिन असल कहानी यहाँ, असल वारदात यहाँ डाली है कि 14 दिन का जो रिमांड था कि नैब किसी को भी जनाब पकड़ के उसका रिमांड ले सकती 14 दिन का, अब वो 40 दिन पर ले गए हैं। पहले कहते थे इतना बड़ा जुल्म है, ये रिमांड मिलता है नैब का, ये वो फलां, आते ही जनाब PDM-1 के दौर में इन्होंने उसको कम किया। अब फिर इमरान खान के चक्कर में देखिए कितना बुग़्ज़ है कि सिर्फ एक शख्स के लिए ये कह रहे हैं कि सारा इस्तेमाल करें, तो अब उसमें जनाब वो 40 दिन का हो जाएगा कि इतनी आसानी से इमरान खान बाहर ना आ सके, रिहाई ना हो सके। जब इनको लगता है कि इमरान खान की रिहाई होने लगी है तो जनाब ये करते हैं। अच्छा, जुडिशरी को कैसे काबू करना है वो सुनिए ज़रा। अब इसके साथ कायम मकाम सदर हैं यूसुफ रज़ा गिलानी जो चेयरमैन सेनेट हैं, क्योंकि जरदारी साहब तो गए हुए हैं दुबई जाकर उन्होंने मलिक रियाज को मनाने की कोशिश की, वो भी नहीं माने कि जी इमरान खान के खिलाफ वादा माफ गवाही बन जाए, और कुछ और लोग भी गए बकौल नजम सेठी के, तो नहीं माने। अब इस पर भी वैसे राना सनाउल्लाह ने प्रेस कॉन्फ्रेंस जो की है उसमें उन्होंने इतराफ़ किया है, जब गालिबन ये सवाल हुआ कि जी मलिक रियाज जो हैं वो डट गए हैं, तो इस पर उन्होंने कहा जी अब तो ख्वाजा सरा डट गए हैं, वो इनकलाबी हो गए हैं, तो अब क्या कहा जा सकता है। अच्छा, अब ये एक वारदात डाली गई कि जी वो नैब का सारा मामला, और इससे भी बड़ी वारदात सुन लीजिए, इससे बड़ी गेम सुन लीजिए कि अब ट्रिब्यूनल्स में, इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स में रिटायर्ड जजेस भी लगाए जा सकेंगे, रिटायर्ड जजेस भी। अच्छा, इसके पीछे क्या कहानी है वो भी सुन लीजिए। हुआ यह कि 5 अप्रैल को चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट ने, जो दबाव में नहीं आ रहे, और आपने देखा कि मरीम नवाज साहिबा को उन्होंने कहा कि जी अदालत में बुला लेते हैं, आप जजेस तैनात नहीं करें इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के, फिर कहा कि जी अच्छा जब मरीम को ना बुलाएं हम कर देते हैं, वो भी मामला चलता रहा। अब उन चीफ जस्टिस ने इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स के लिए नाम दिए हुए थे जजेस के, जो आज़ाद जजेस थे कि जो केस सुनेंगे, उनकी तादाद भी बढ़ा दी। अब इलेक्शन कमीशन तो मर गया कि वो तो फॉर्म 45 पर फैसला आ जाएगा, ये तो आज़ाद जजेस हैं, हम क्या करेंगे। उन्होंने वो नोटिफिकेशन ही रोक लिया कि नहीं जी आप हमें पैनल भेजें, हम चूज़ करेंगे, समझ रहे हैं ना, हम चूज़ करेंगे। तो अब चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट ने कहा कि ऐसे तो नहीं हो सकता, ये तो कहीं नहीं लिखा कानून में कि जी आपने चूज़ करने हैं, मैंने दे दिए नाम, आप नोटिफिकेशन करें। अच्छा, वो नोटिफिकेशन ही होने दिया, 26 मई तक उसको रोकी रखा, और आज क्या किया है कि ऑर्डिनेंस ले आए हैं, सदारती ऑर्डिनेंस, वो भी कायम मकाम सदर यूसुफ रज़ा गिलानी, यानी इसमें पीपल्स पार्टी, नून लीग, इलेक्शन कमीशन, हुकूमत सब ऐसे हैं, सब गेम में है। उधर से काजी फैसल साहब ने भी 28 मई की छुट्टी कर दी है कि जी अदालतें ही नहीं लगेंगी, और काजी फैसल साहब जब से आए हैं तो केसों की तादाद बढ़ गई है, यानी केसेस के फैसले नहीं हो रहे, और यानी 50,000 से ज़्यादा केसेस सिर्फ सुप्रीम कोर्ट में हैं, और सुनिए लाखों केसेस बाकी अदालतों में हैं। लेकिन इंसाफ की किसी जल्दी है, छोड़े जनाब, छुट्टी ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि इस दिन मियां नवाज शरीफ साहब के पार्टी सदारत का इलेक्शन है और उनका इंतखाब होना है, उनकी रिलॉन्चिंग होनी है। रिलॉन्चिंग ऐसी होनी है कि अब चूंकि एक बिल्कुल नून लीग के पास ना बयानिया है, ना वोट है, कुछ भी नहीं है, जिंदा लाश है, तो अब राना सनाउल्लाह साहब कह रहे हैं कि जी जो आप उम्मीद कर रहे हैं ना
میاں نواز شریف صاحب سے کہ بیانات نہیں ہیں، وہ جس طرح کی آپ سوچ رکھتے ہیں کہ کوئی ایسا بیان دیں گے ذرا جناب کوئی مزاحمت والی بات، تو آہستہ آہستہ آئیں گے اس طرف، آہستہ آہستہ. یعنی اب نواز شریف صاحب کے پلے کچھ نہیں رہا، وہ آہستہ آہستہ اس طرف کیا آئیں گے، جبکہ رانا ثناء اللہ خود مان رہے ہیں کہ جتنے بھی فیصلے ہو رہے ہیں پنجاب حکومت اور وفاقی حکومت میں وہ سب نواز شریف کی یعنی ایما پر ہو رہے ہیں. یہ رانا ثناء اللہ کی سٹیٹمنٹ ہے. پھر کہتے ہیں جی یہ نہیں وہ نہیں، یعنی جتنی مہنگائی ہو رہی ہے، جو بھی عوام پر ظلم ہو رہا ہے، زیادتی ہو رہی ہے، کیسز بننے، سب کچھ، یہ سب کچھ یعنی آرڈیننس بھی آنے، سب یہ میاں نواز شریف کی مرضی سے ہو رہا ہے. پھر یہ نہ کہیے گا کہ جی ہمیں سچا پیار نہیں پڑا، پھر کہاں سے مزاحمتی ہوں گے. تو یہ رانا ثناء اللہ صاحب نے ساری چیزیں ایڈمٹ کی ہیں. اچھا، اب رانا ثناء اللہ صاحب کہتے تھے کہ جی یہ عمران خان جو ہے یہ تو بڑا زبردست اس نے مزاحمت کی ہے، بڑا کمال کر دیا، ہم سوچ نہیں سکتے تھے، اور یہ تو ڈٹ گیا ہے، اور پرویز الہی کی تعریف کرنے لگ گئے تھے. اب پھر انہوں نے جناب یو ٹرن مارا ہے اور کہتے ہیں جی وہ دیکھیں یہ مجیب الرحمان کے انجام سے بچائے عمران خان کو، اللہ ان کے انجام سے بچائے، دیکھیں کیا ہوا تھا، یہ نہ ہو. یعنی یہ اس طرف چل پڑے ہیں. وہ تو نواز شریف صاحب بھی بیانات اس طرح کے دے رہے ہیں کہ جی وہ بڑا محب وطن تھا، وہ تو پاکستان کے ساتھ رہنا چاہتا تھا، اور یہ تھا وہ تھا. یعنی عمران خان سٹیٹمنٹ دیتا ہے کوئی ایسی کہ انہوں نے 1971 کا حوالہ دینا شروع کر دیا ہے، تو نواز شریف صاحب پیچھے پیچھے، اچھا مقبولیت ایسے ملتی ہے، پیچھے بھاگو پیچھے بھاگو پیچھے بھاگو، لیکن بات بن نہیں رہی. تو اس لیے جناب رانا ثناء اللہ صاحب وہ جو کہتے تھے اس کا وجود ہی خطرے میں ہے، اس کا وجود ہی خطرے کی وجہ سے ہے، اس کا وجود جب تک ہے کچھ نہیں ہو سکتا، یہ وجود تو اس پر تو خود عمران خان صاحب کی بہنیں کہتی نہیں ہے تو قتل کی دھمکیاں ہیں. پھر انہوں نے بیانات بدلنا شروع کیے. اب پھر وہ مجیب الرحمان کا یاد کرا رہے ہیں جی وہ کیا تھا. بھائی آپ کی پنجاب کی کابینہ کیس بنا رہی ہے اس طرح کے حیدرآباد سازش والے اور سارا کچھ، تو آپ خود کہہ رہے ہیں نواز شریف صاحب کی مرضی سے سارا کچھ ہوتا ہے، مریم کیسے چل سکتی ہے ان کی مرضی کے بغیر. تو سارا کچھ مل ملا کر ہو رہا ہے. اب ان کا بھی بلا مقابلہ انتخاب ہو جائے گا، لیکن صرف کیڑے نکلنے ہیں وہ تحریک انصاف کے الیکشن میں، جو الیکشن کمیشن اب تیسری دفعہ بھی نہیں مان رہا. تو الیکشن کمیشن ججز چاہتا تھا اپنی مرضی کے، اب انہوں نے آرڈیننس کے ذریعے یہ ترمیم کر دیا کہ جی ریٹائرڈ ججز بھی ہو سکتے ہیں، حاضر سروس ججز، آزاد ججز نہیں منظور، اب ریٹائرڈ ججز بھی ہو سکتے ہیں. جبکہ باقی تمام جگہوں پر جو ٹریبیونلز ہیں الیکشن کمیشن کے وہ بن چکے، اور ہائی کورٹس نے، متعلقہ ہائی کورٹس نے نام دے دیے ہوئے. اب اسی طرح سے آپ دیکھتے ہیں طارق محمود جہانگیری صاحب جو ہیں وہ اسلام آباد کے ٹریبیونل کو ہیڈ کر رہے ہیں، اور وہاں پر تینوں کے تینوں حلقے جو ہیں وہ آگے کھل رہے ہیں، اور اس میں ان کی جان نکل رہی ہے کہ پورا شہر اسلام آباد وفاقی دارالحکومت اس کے سارے حلقے جو ہیں ہمارے ہوئے ہیں، فارم 45 کہاں سے لائیں. تو اس لیے انہوں نے کہا کہ اب کیا کریں. اچھا پنجاب رہ گیا، باقی تو چلو سیٹیں جو ہیں اگر جائیں گی کسی طرح سے تو اتنا ہمیں فرق نہیں پڑے گا، پھر بھی حکومت رہ جائے گی. پنجاب کا فارم 45 کا رزلٹ آ گیا تو ہماری تو حکومت ہی فارغ ہو جائے گی، تو عمران خان کی تو بہت زیادہ سیٹیں ہو جائیں گی. تو اس لیے انہوں نے پنجاب میں ایک تو منظور نہیں کی، پہلے وہ ٹریبونل ججز ہی نہیں لگنے دیے. اب واردات ڈالیے ریٹائرڈ ججز. ریٹائرڈ ججز کون سے ہوں گے آپ جانتے ہیں، ان کو مرات ملیں گی. یہ تو ان کا رہا ہے کہ شہباز شریف کو جو جج رہا کرے گا فوری طور پر اس کو سرکاری عہدہ مل جاتا ہے ریٹائرمنٹ کے ساتھ ہی. یہ ان کا کام رہا ہے. جو ان کے حق میں جناب سازشیں کرے گا کسی چیف جسٹس کے خلاف، جناب وہ سپریم کورٹ پر حملہ کریں گے، اس کو ہٹانے میں سارے کریں گے، اس کو گورنر لگائیں گے. تو اسی طرح سے یہ نوازتے ہیں جو ان کے حق میں فیصلے کرے گا. تو ریٹائرڈ جج آپ دیکھیے چن کے لائے جائیں گے، اور ان کو وہی لاکھوں روپے تنخواہ ملے گی، سب ملے گا. آپ نے بس فیصلے نہیں ہونے دینے، اور ہوں گے تو ہمارے حق میں ہوں گے، ورنہ نہیں. آزاد ججز نہیں چاہیے. اس لیے یہ آرڈیننس لایا گیا، اور آرڈیننس ہے کوئی پارلیمنٹ سے پاس نہیں ہوا. یہ آرڈیننس سیدھا جناب ٹھک کر کے صدارتی آرڈیننس، بڑے ہی جمہوری بنتے تھے. آپ دیکھیے کیا کہہ رہے ہیں صافیہ، آج کیا کہہ رہے ہیں کہ اپوزیشن میں ہمارے ساتھ کھڑے ہوتے تھے، یہ ہے جی بڑا ہے فلاں ہے. آج دیکھیں یہ ہمیشہ یہی کرتے ہیں، یہ 1985 سے یہی کر رہے ہیں، 1990 سے یہی کر رہے ہیں. جب اقتدار ملتا ہے ججوں کے خلاف جاتے ہیں، یہ سارے اداروں کو جناب یہ اپنا غلام بنانا چاہتے ہیں. یہ صحافیوں کے اوپر بھی زد و کوب کرتے ہیں ان کو. اور وہی اسد طور جس کے گھر جایا کرتے تھے، حامد میر کہتے ہیں مجھے کہتے تھے جی ہمیں ان کے گھر لے جائیں، ہم نے اظہار ہمدردی کرنا ہے. جب اقتدار ملتا ہے تو اسی اسد طور کے خلاف ہی کیس بناتے ہیں.